पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में फ्लोर मिल्स बंद, सूबों में आटे की किल्लत का खदशा। इंशाअल्लाह ताला इस हुकूमत के खिलाफ एक हतमी तहरीक चला के इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ, कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी वो लेके आएगी। मैंने कहा मेरी जान झाड़ू फिर जाएगा। पीडीएम ने तहैया कर लिया है, जुल्म के खिलाफ हम इंशाअल्लाह ताला खड़े होंगे। हुकूमत हमारे लिए अब इररेलेवेंट हो चुकी है कि हमारी लड़ाई इमरान खान से नहीं। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। उस हुकूमत के 2 साल से ज़्यादा अरसा इक़्तिदार में एक बात जो बहुतात के साथ जो सुनाई गई है, जो सुनी गई है, वो है बहरान। कभी आटे का बहरान, कभी चीनी का बहरान, कभी फ्यूल अदम दस्तयाबी वगैरह वगैरह। वजह पूछी जाए तो मलबाज माफियाज पर डाल दिया जाता है, या बड़ी छलांग मारे तो कमेटी बन जाती है और वो कमेटी इंक्वायरी करके, इंक्वायरी के नाम पर रादर झंडी दिखा देती है। कुछ ऐसी ही सूरत हाल गंदम की काश्तकारी के हवाले से, जो गंदम की काश्त के लिए सर्टिफाइड बीज है उसके हवाले से दरपेश है, जिसकी वजह से आइंदा सीजन के लिए गंदम की कम पैदावार का खतरा खड़ा हो सकता है। सूरत हाल ये है कि पंजाब में सर्टिफाइड सीड की पैदावार होती है और ज़्यादातर ये बीज सिंध, केपीके और बलूचिस्तान में गंदम की काश्त के लिए इस्तेमाल होता है। इस तरह की रेगुलेशन मिनिस्ट्री ऑफ फूड सिक्योरिटी का इदारा FSCRD यानी फेडरल सीड सर्टिफिकेशन एंड रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट करता है। हालिया कुछ अरसे से पंजाब फूड डिपार्टमेंट सर्टिफाइड बीज पैदा करने वाली कंपनीज को हरासा कर रहा है और इस बीज को सिंध और दीगर सूबों की मार्केट्स में तरसील से रोक रहा है। पंजाब फूड डिपार्टमेंट ये काम कर रहा है, हालांकि पंजाब फूड डिपार्टमेंट की इन कंपनीज की रेगुलेशन के हवाले से कोई ज्यूरिस्डिक्शन नहीं है। बीज की तरसील में रुकावट डालने से दीगर सूबों में गंदम की काश्त मुतासिर होने का खदशा पैदा हो रहा है, क्योंकि बवाई का सीज़न 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के दरमियान है और दीगर सूबों के किसान एडवांस बुकिंग्स कर चुके हैं। लेकिन पंजाब की हदूद से बीज की तरसील पर यह अनऑफिशियल बैन होने की वजह से आने वाले सोइंग सीजन में काश्त मुतासिर हो सकती है। नतीजा ये होगा कि मतलूबा हदफ के मुताबिक गंदम काश्त नहीं हो सकेगी और आइंदा साल फिर से गंदम की कमी हो सकती है। हुकूमत फिर से गंदम दरामद करने के चक्कर में होगी और आटे की कीमतें आसमान को छू रही होंगी। मिनिस्ट्री ऑफ फूड सिक्योरिटी, जिसको इस सूरत हाल को देखना चाहिए, खामोश तमाशाई बनी हुई है। ज़मीनी सूरत हाल कितनी संगीन है, इस पर बात करने के लिए सीड एसोसिएशन के फॉर्मर चेयरमैन सलमान महमूद साहब जो हैं वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं। उनसे इस मसले पे बात करेंगे। साथ साथ हमारे मेहमान भी हमारे साथ होंगे। आलिया हमजा साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। राना तनवीर साहब हमें जो है वो ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। नफीसा शाह साहिबा कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगी, बल्कि ज्वाइन कर चुकी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। तो इस मामले पर प्रोग्राम के फर्स्ट हाफ में जो है वो बात करेंगे और प्रोग्राम का जो सेकंड हाफ होगा उसमें बात करेंगे जो इस वक्त सियासी गहमा गहमी हो रही है, उस पर प्रोग्राम के सेकंड हाफ में जो है बात करेंगे। तो गुफ्तगू का आगाज़ सलमान महमूद साहब से करती हूँ। सलमान साहब, ये बताइए कि जो आप बीज बनाते हैं उसमें वो बीज बनता तो पंजाब के अंदर है, लेकिन हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि पंजाब का फार्मर है वो जो उनकी अपनी सेव्ड सीड होती है वो इस्तेमाल करते हैं और ज़्यादातर आपकी जो सीड है यानी 80% जो है वो दीगर सूबों में जाती है। वहाँ पे आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं। पंजाब का जो डिपार्टमेंट है, ये जो पंजाब डिपार्टमेंट है वो आपको आगे तरसील करने से रोक रहा है। इस पर ज़रा बताइए प्रॉब्लम्स क्या आ रही हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने इस सेंसिटिव इशू को आज टेकअप किया है। असल मसला ये है कि हमारे जो पाकिस्तान में जितना भी गंदम का सीड है उसका तकरीबन 90% सीड जो है वो पंजाब प्रोड्यूस करता है। ठीक है। और इस वक्त इस साल जो सीड प्रोड्यूस हुआ है वो लास्ट ईयर से तकरीबन 8% ज्यादा प्रोड्यूस हुआ है और उसका जो मेन शेयर है वो 88% पंजाब में प्रोड्यूस हुआ है। ठीक है। और दूसरे जो सूबे हैं, जिस तरह सिंध में ले लें तो उसके पास सिर्फ 10% सीड है, केपी में सिर्फ 1.5% है और बलूचिस्तान में 0.5% है। क्योंकि ये तमाम सूबे जो हैं वो गंदम में खुद कफील नहीं हैं और इस तरह ही वो गंदम के सीड में खुद कफील नहीं है और वो डिपेंड करते हैं पंजाब पे। और ये गुज़श्ता तमाम अदवार में सारा सीड पंजाब से ही तकरीबन 90% जो है वो एक्सपोर्ट होता है इन दूसरे सूबों में। लेकिन इस दफा बदकिस्मती से जब ये प्रोक्योरमेंट हुई उस वक्त भी इन्होंने काफी हर्डल्स क्रिएट की फूड डिपार्टमेंट ने। उन्होंने सिर्फ अपने टारगेट जो फूड के थे अचीव करने के लिए सीड में काफी प्रॉब्लम की, लेकिन उसको टैकल कर लिया। लेकिन अब जब सोइंग का टाइम सर पर है तो पंजाब
کا فوڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ بارڈرز پہ ان کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کسی بھی جو موومنٹ جو سیڈ دوسرے صوبوں کو جانا ہے اس کو جانے کی اجازت نہیں دے رہے، جبکہ سیڈ ہمارے پاس سرپلس ہے. ہمارا جو پنجاب کی ریکوائرمنٹ ہے وہ صرف اور صرف 1,62,000 میٹرک ٹن ہے، جبکہ ہماری جو ٹوٹل پروڈکشن ہے وہ تقریباً 5,13,000 میٹرک ٹن ہے، اور جو سرپلس بنتا ہے وہ تقریباً 3 لاکھ میٹرک ٹن ہے جو میں بالکل سمجھ گئی آپ کا پوائنٹ کہ یہ 3 لاکھ میٹرک ٹن ہے. لیکن یہ مجھے بتائیے کہ پنجاب فوڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے، وہ آپ کو روک نہیں سکتا. کیا کچھ فارملی ان رائٹنگ لکھ کے دیا گیا آپ کو کہ یہ مسئلے ہیں اس وجہ سے آپ کو جو ہے وہ آپ نہیں جا سکتے، بارڈر نہیں کراس کر سکتے؟ آپ لگ تو ایسے رہا ہے جیسے شاید کسی انڈیا پاکستان کا بارڈر ہے جس طرح پنجاب اور سندھ کا بارڈر انہوں نے بنا دیا. نہیں جی، بیسیکلی ہم فیڈریشن کے اندر آتے ہیں اور ہمارا سیڈ ایکٹ جو 1976 ہے اس کے اندر کام کرتے ہیں. اس میں صوبوں کی قطعاً کوئی مداخلت نہیں ہے. ریٹرن میں وہ کچھ نہیں دیتے اور نہ ہی وہ ریٹرن میں کچھ دے سکتے ہیں، کیونکہ قانون میں کوئی ایسی پروویژن نہیں ہے کہ جس کے تحت وہ سیڈ کی موومنٹ روک سکیں. صحیح. تو آپ نے آئی ایم شیور کہ جو ہمارے وفاقی وزیر ہیں فوڈ سیکیورٹی کے فخر امام صاحب، ان سے آپ نے بات کی ہوگی، ان سے کچھ آپ کو کچھ انہوں نے کوئی داد رسی، کچھ انہوں نے یقین دہانی کچھ کرائی ہو، اگر بتائیے. جی، ہماری فخر امام صاحب سے بھی میٹنگ ہوئی ہے اور ہماری فیڈرل سیکرٹری صاحب سے بھی میٹنگ ہوئی ہے اس ایشو پہ، اور انہوں نے ہمیں یقین دلایا کہ کوئی بھی جو ہے وہ اس موومنٹ میں آپ کو پرابلم نہیں آئے گی. لیکن بدقسمتی سے ابھی تک اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہوا اور معاملہ جو کا تو ہے پنجاب حکومت جو ہے وہ کسی صورت میں سیڈ کو ایکسپورٹ نہیں ہونے دے رہی دوسرے صوبوں میں. رائٹ. اور یہاں ہم اپنے ویورز کو بھی بتا دیں، مہمانوں کو بھی بتا دیں کہ ہم نے بھی بہت کوشش کی فخر امام صاحب سے، ان کو میسیجز بھی چھوڑے، ان سے فون پہ بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی، کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کی طرف سے ہمیں کوئی رسپانس نہیں ملا. تو خیر سلمان صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے. اور المیہ یہاں پہ یہ ہے کہ اس وقت جو یہ سیڈ سیڈ کے جو ان کا جو یہ ان کے ڈیلرز ہیں، ان کے پاس اس وقت ہائی کورٹ کا ایک آرڈر بھی ہے. کیوں سلمان صاحب، یہ ایسے ہی ہے نا کہ ہائی کورٹ کا آپ کے پاس آرڈر بھی ہے جو آپ کی فیور میں جاتا ہے، جس پہ آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ یہ کام آپ کو کوئی روک نہیں سکتا، اس ترسیل سے کوئی روک نہیں سکتا. جی سر، اس میں ہائی کورٹ لاہور سے اس نے صاف الفاظ میں یہ آرڈر کیا ہوا ہے کہ کوئی بھی پروونشل اتھارٹی جو ہے وہ سیڈ کے معاملات میں انٹروین نہیں کر سکتی. جی، لیکن اس کے باوجود یہ اسی لیے کوئی ریٹرن میں نہیں لے کے آتے یہ بس، لیکن چونکہ ایڈمنسٹریشن ان کے ساتھ ہوتی ہے اس لیے اس کو یہ بائی فورس جو ہے وہ روک رہے ہیں. رانا صاحب، آپ باخوب واقف ہیں کہ کس طرح جو ہے یہ معاملات چلتے ہیں، اسپیشلی ایگریکلچر کے معاملات کس طرح چلتے ہیں، کیا یہ ساری چیزیں ہیں. یہ کوئی اتنا بڑا ایشو ہے، یہ کس لیے کیا جا رہا ہے؟ آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے؟ کیونکہ ہم تو جب بھی کوئی چیز ڈھونڈتے ہیں حکومت سے پوچھتے ہیں تو وہ سارا ملبہ مافیاز پہ ڈال دیا جاتا ہے. یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے؟ دیکھیں ماریا، میں بڑا مجھے افسوس ہے کہ ایک ایسی آئٹم یا ایک ایسے ملک کی بات ہم کر رہے ہیں جس میں ایگریکلچر بیسیکلی ہم ایگریکلچر بیسڈ ملک ہے یہ، بالکل، اور وہاں پہ گندم کی جو پیداوار ہے وہ ماشاءاللہ ود دا پیسج آف ٹائم بہت بڑھتی گئی ہے. تو یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ یہ اس طرح کی مس مینجمنٹ ہوئی ہے کہ اتنا بڑا کرائسس آنے والا ہے اگلے مہینے. کرائسس اب بھی ہے. تو مجھے آنیسٹلی کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جس طرح کچھ کسی جگہ کوئی قانون نہیں ہے، کوئی ریگولیشن نہیں ہے. اگر جاب ہے تو مرضی کر رہا ہے، حالانکہ فیڈرل گورنمنٹ اور صوبہ ایک ہی گورنمنٹ ہے، کے پی کے میں یعنی گورنمنٹ ہے بلوچستان کی، لیکن اس کے باوجود ساری چیزیں ہونے کے. اور سب سے زیادہ مجھے افسوس یہ ہے کہ جب شروع میں ایک کمیٹی تھی جس میں میں بھی تھا، تو فخر امام صاحب وزیر تو نہیں تھے لیکن وہ ہیڈ کر رہے تھے. تو فخر امام صاحب ایگریکلچرسٹ ہیں، تو وہاں پہ میں نے بات یہ کی کہ آپ ہر صورت 1600 روپے اس کی پرائز کریں ورنہ آپ کو دقت آئے گی. تو انہوں نے 1300 1350 کر دی، 1300 سے پھر 15 روپے اور بڑھا دی. پھر لاسٹ میں جب انہوں نے دیکھا بڑی گڑبڑ ہے تو 1400 کر دی. تو اس سے پروکیورمنٹ میں بھی اس سال، اور پروکیورمنٹ اتنی بے ہنگم طریقے سے مس مینجمنٹ تھی آپ کو بتا نہیں سکتا. میں تو خود ایگریکلچرسٹ ہوں، تو وہ ایک ہی بات تھی. پھر انہوں نے فیکٹری والوں کو کہا کہ جی آپ پرچیز نہیں کر سکتے. لوگوں نے
अगर छुपाई या जो भी की है तो उससे अब वो कीमत पानी 250-2500 तक पहुंच गई है और बहुत बुरा हाल है। और जिस तरह और ये करप्शन भी कर रहे हैं कि मुख्तलिफ फैक्ट्रियों को मुख्तलिफ कोटाज दिए जाते हैं, किसी को बहुत दिया जाता है, किसी को कम दिया जाता है। ये तो अलग बात हुई। अब फखर इमाम साहब से मुझे उम्मीद नहीं थी कि इस तरह की वो वजारत संभालेंगे। उन्होंने जब वजारत संभाली तो मैं आपको मारिया यकीन से मुझे बड़ी खुशी हुई यार एक एग्रीकल्चरिस्ट है, अंडरस्टैंडिंग है उसकी, ये काम ठीक करेगा। और इंतहाई मुझे अफसोस हुआ जब फखर इमाम ने वहां पे उठ के असेंबली में कहा कि गायब हो गई गंदम, हमने गंदम पड़ी हुई थी, गायब हो गई, हमें पता नहीं है। उसके बाद किसी को वजीर रहने का हक है। सही, ठीक। यहाँ तो बाबा आदम ही नराला है ना, तो बाकी ये सुलेमान महमूद साहब या हमारे जो भी सीट एसोसिएशन वाले हैं उनकी बात 100% दुरुस्त है। राइट। हम तो राजा अगर इजाजत दें, बिल्कुल अगर आप इजाजत दें तो मैं जरा आलिया साहिबा साथ आ गई, हुकूमत से पूछ रहे थे कि हो क्या रहा है। आपको ये उनकी बात से जी आप रोज कर रहा हूँ कि हम तो अपनी गंदम का जो बीज है एक अलहदा सो करते हैं, उसको काट के अलहदा साफ कर रखते हैं जो बेहतर होता है। ठीक है, ठीक। तो वो फिर हम इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल। तो इससे मुझे समझ नहीं आ रही है पाकिस्तान को बनाना क्या चाहते हैं। चलें जरा हुकूमत से पूछ रहे थे। बिल्कुल फ्री होना चाहिए। बिल्कुल हुकूमत से इतना रान साहब पॉइंट आ गया। इजाजत जरा दीजिए, मैं जरा हुकूमत से पूछ लूँ। आलिया साहिबा साथ हैं। आलिया साहिबा का आवाज आ रही है आपको? अब आई होप ऑडियो आ रही है। जी मुझे आ रही है। अच्छा आलिया साहिबा, पहली दफा हमने देखा 30 सालों में कि गंदम जो पाकिस्तान एक्सपोर्ट किया करता था वो आज इंपोर्ट करनी पड़ी। उसकी वजह ये कि जो हमारी डिमांड है उससे जो हमारी रिक्वायरमेंट है उससे कम जो है वो प्रोड्यूस हुई। फिर गाय बगाए जो है ये आता जाता है। असद उमर साहब को कभी कोट करके, कभी ज़रा ऐसे, कभी डायरेक्टली न्यूज़पेपर्स की सुर्खियां जो हैं वो बनती हैं कि जी वो कह रहे थे कि जी इंपोर्ट ऑर्डर प्लेस कर दीजिए वरना एक इम्पेंडिंग क्राइसिस है, फिर से जो है ये किल्लत पड़ेगी। अब ये जो बीज वाला मसला आ रहा है, ये हमें सीड एसोसिएशन ये बता रही है कि जी पंजाब के बॉर्डर पे पंजाब फूड डिपार्टमेंट जो है वो इनको रोक रहा है, तरसील दूसरे सूबों में नहीं करने दे रहा। जैसे कि शायद ये कोई इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है, कोई वहाँ पे गंदम जा रही है। ये पंजाब फूड डिपार्टमेंट की तो मैंडेट भी नहीं। क्या कर रहा है पंजाब फूड डिपार्टमेंट? अच्छी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू माया बड़ी पर्टिनेंट क्वेश्चंस इन्होंने उठाए हैं और आपने भी उठाए हैं। और इस पे जो हमारी इंफॉर्मेशन है, पहले तो मैं ये आपको बता दूं, जो वीट का आपने कहा है, दिस इज द फर्स्ट टाइम कि आपको पता है कि बारिश का मौसम था और इस अरसे के अंदर बहुत ज़्यादा एक बारिश हुई जिसकी वजह से वीट की प्रोडक्शन कम हुई। लेकिन कहीं पर ऐसा नहीं हुआ कि हमें ये पता नहीं था। फौरी तौर पर और ईसीसी ऑलरेडी वीट की इंपोर्ट रशिया से अलाउ कर चुका है और हमारी गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दी है कि हमने कितनी टन हमें शॉर्टेज है और हम फौरी तौर पे वो रशिया से परचेज करें। एक तो ये हो गया। और इंशाल्लाह ताला मतलब हमारे इधर वीट का किसी किस्म का शॉर्टेज आने का इम्कान नहीं है, क्योंकि फौरी तौर पर जिस तरह की कैलकुलेशन हुई पता चला शॉर्टेज है तो हमने ईसीसी ने कह दिया कि जी आप इसको इम्पोर्ट कर लें। अब आ जाए आप सीड के मैटर के ऊपर। वीट के मैटर के ऊपर अभी कल ही जो हुई है वीट रिव्यू कमेटी की मीटिंग हुई है और उन्होंने ये कहा है कि उन्होंने दो चीजों के ऊपर ये किया है। एक तो ये जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस ऑफ वीट की फिक्सेशन वीट सीड के लिए, और उन्होंने प्रॉपर एक मैकेनिज्म वो डिफाइन कर रहे हैं और ये फखर इमाम साहब ने ही इसको किया है। और वो प्रॉपर एक ये जो मिनिस्ट्री है उन्होंने कहा है कि प्रोक्योरमेंट ऑफ सीड के लिए, और उन्होंने प्रॉपर एसओपीज इशू किए हैं प्रोविंसेस को कि क्या मैटर्स होने चाहिए सीड के लिए। और जिस तरह से अभी इन्होंने बताया, मैं बिल्कुल ऐसे ही बताऊंगी कि आपको तकरीबन 5,15,000 टन ऑफ वीट सीड कि सर्टिफिकेशन ने जो हमारा रजिस्ट्रेशन सीड और सर्टिफिकेशन रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है, इतना सीड अब के लिए ड्यूरिंग मतलब ना किसी किस्म की इस वक्त तक कोई सीड की कमी है और प्रॉपरली डायरेक्ट किए जा रहे हैं एसओपीज हमारे जो प्रोविंसेस हैं। और ये सारा मैटर जो ये हाईलाइट करे, मेरे ख्याल में तो हम अगर इनके कोई इश्यूज हैं भी तो हम एक दफा दोबारा इसको अपने मिनिस्ट्री ऑफ ये जो फूड सिक्योरिटी उनके साथ हाईलाइट कर लेते हैं। बट एज पर माय इंफॉर्मेशन, एज पर टुडेज न्यूज़पेपर भी हमारे पास जो सीड है वो भी प्रॉपर उसमें मौजूद है और उसके लिए प्रॉपरली प्रोक्योरमेंट का कहा गया है। और मतलब कोई ऐसी चीज एज पर नाउ कोई ऐसी नहीं है। लेकिन ऑफ कोर्स अगर ये बात करें तो वी रियली नीड टू लुक इनटू इट।
यस वी डू। आपने क्योंकि कुछ काफ़ी सारी बातें की उसमें, जिसमें आपने ये भी कहा कि जी हमारा बारिशों का सीज़न बिल्कुल वो था भी, लेकिन उसके बाद आपको ये भी पता है कि फीड वालों को कितनी दे दी गई, क्या हुआ और वगैरह वगैरह। वो चीज़ें पुरानी हो गई, इसलिए मैं उसमें नहीं जाऊँगी। सिर्फ आप मौसम की जो है वो ख़राबी की वजह से इसको नहीं आप कह सकते, मिस मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा हुई। मैं ज़रा नफीसा साहिबा की तरफ पहले चलती हूँ, फिर ज़रा वापस आऊँगी सलमान साहब की तरफ। नफीसा साहिबा, आपको क्या लगता है यहाँ पे अब इस वक्त आलिया हमजा साहिबा बहुत, मुझे उनका एहतराम है, वो ये कह रही हैं कि अगर ये इशू आ रहा है तो हमें इसको रिजॉल्व करना चाहिए। सलमान साहब जो कि सीड एसोसिएशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो ये कहते हैं मिनिस्टर से मुतअद्दिद हमारी मीटिंग्स हो चुकी हैं। लेटर्स मिनिस्टर, जो मिनिस्टर साहब हैं, लेटर लिखते हैं चीफ मिनिस्टर पंजाब को कि जी ये नहीं होना चाहिए, आपकी डोमेन नहीं है, किसी के कान पे जू नहीं रही थी। तो यहाँ पे फिर हो क्या रहा है? व्हाट इज हैपनिंग? व्हाट्स योर अंडरस्टैंडिंग? देखें, इतना अफसोस होता है, ये हुकूमत इतनी अनाड़ी है, इसको कोई कॉन्सेप्ट, बुनियादी कॉन्सेप्ट, एक तो इनएक्सपीरियंस इतना है टू द पॉइंट ऑफ बीइंग डेंजरस। पहले तो ज़राअत को उन्होंने नुकसान पहुंचाया, जो टिड्डी दल पर उन्होंने इमीडिएटली कार्रवाई या जो भी किया है वो नहीं किया। जो बुनियादी प्रिंसिपल है, बहुत अफसोस होता है कि हम जब कहते हैं पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर कंट्री है और वीट हम इंपोर्ट कर रहे हैं, इससे ज़्यादा क्या बदकिस्मती इस मुल्क की हो सकती है। और सिर्फ इसके लिए कि इन्होंने कंजूसी की। आप गरीब फार्मर की जेब में वो पैसा नहीं डालना चाह रहे, लेकिन आप इंपोर्टर और एक गैर मुल्क जहाँ से आप इंपोर्ट कर रहे हैं, रशिया, उनको आप अपने कीमती ज़रा मुबादला दे रहे हैं और आप वीट इंपोर्ट कर रहे हैं। जब आप वीट की कोई शॉर्टेज नहीं थी, लेकिन आपने जो प्राइसेस अनाउंस किए वो इंटरनेशनल मार्केट से बहुत कम थे, तो आपका वीट प्रोक्योर ही नहीं हो पा रहा था। तो दिस इज बेसिक कॉमन सेंस कि व्हेन यू आर फिक्सिंग द प्राइस यू हैव टू एंटिसिपेट कि प्राइस जो है, इंटरनेशनल प्राइस क्या होने जा रही है, लोकल प्राइस क्या है। अगर शॉर्टेजेस हैं तो आपको फिर प्राइस उस तरीके से आपको फार्मर को इंसेंटिव देना होता है। और इस वक्त ये हुआ कि दे वर नॉट एबल टू प्रोक्योर प्रॉपर्ली, उसकी वजह से आपके प्राइसेस हाई हुए, उसकी वजह से आपका ही वीट अफगानिस्तान और इधर उधर स्मगल हो रहा है धड़ाधड़, और वही वीट फिर ये घुमा फिरा के डबल प्राइस देकर अब ये वापस कर रहे हैं। इससे मुल्क का जरा मुबादला में फर्क आ रहा है इस पे। और बहुत हैरत है, मैडम आलिया साहिबा प्रोक्योरमेंट और सीड को मिक्स कर रही हैं। हैरत तो ये है, सीड इज अ वेरी डिफरेंट इशू। मुझे नहीं पता, ये आप बता रही हैं, टेक इट अप, कि क्या वजह है कि सीड, अब ये तो पंजाब का फायदा है, अगर बाकी प्रोविंसेस आपसे सीड ले रहे हैं तो इसमें उसको रोकने की क्या जरूरत है? When they are saying, जो डीलर्स हैं वो कह रहे हैं जब शॉर्टेज नहीं है तो आप खुला छोड़ दें। अगर आपको अपने हिस्से का डर है कि वो नहीं है तो आप कुछ मैकेनिज्म्स क्रिएट करें, लेकिन इससे आप पूरे मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। और आगे जैसे आप कह रहे हैं कि सोइंग सीजन है तो नेक्स्ट आपकी फिर शॉर्टेज क्रिएट होगी। तो ये इतने अनाड़ी हैं टू द पॉइंट ऑफ बीइंग डिस्ट्रक्टिव। और इसलिए ये ज़रूरी है इस मुल्क को बचाने के लिए, फूड सिक्योरिटी हो, नेशनल सिक्योरिटी हो, फॉरेन पॉलिसी हो, एक एक करके इन्होंने तबाह की है। एक तो एक अनापरस्त शख्स जो उनके ऊपर सर पे बैठा हुआ है, जिसको कोई कॉन्सेप्ट नहीं है हुक्मरानी का, और इर्द गिर्द भी अनफॉर्चुनेटली सारे के सारे अनाड़ी लोग हैं। आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड इन फखर इमाम साहब। अगर वो फार्मर हैं तो क्यों नहीं उन्होंने प्राइस फिक्सेशन सही की, और आपने अपने गरीब फार्मर्स की जेब में आप वो पैसे डाल दें, ना कि आप रशियन हुकूमत को आप। मुझे जरा आलिया साहब से ये पॉइंट ऑफ व्यू मैं भी ये पूछना चाह रही थी। आलिया साहबा, ये बताइए कि जो ये बात की जा रही है कि फेडरल सीड सर्टिफिकेशन रेगुलेटरी डिपार्टमेंट का ये काम है, ये पंजाब फूड डिपार्टमेंट का काम नहीं है, तो रोका क्यों जा रहा है ट्रक्स को मतलब बॉर्डर पार नहीं करने दिया जा रहा? इसकी कोई तो लॉजिक होगी, कोई तो मंतक होगी इसकी। और लेटर्स भी लिख चुके हैं फखर इमाम साहब, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है, और ये सलमान साहब इसकी तायद करेंगे। अच्छा माँ, पहले तो मैं एक बात ही कह दूं कि जी हम तो अनाड़ी हैं, हम तो बहुत ज़्यादा अनाड़ी थे, हमें तो इंपोर्ट करनी पड़ गई। ज़रा मुझे ये मेरी जो कोलीग हैं, ऑनरेबल कोलीग यहाँ पर, इनसे कहें 27 मार्च 2009 बिजनेस रिकॉर्डर ज़रा देख लें, वीट इम्पोर्ट बिल सर्च टू $838 मिलियन 2009, 2008, 2010। मेरी हुकूमत तो नहीं थी तब, हम तो अनाड़ी नहीं थे, तब भी तो वीट इंपोर्ट किया गया और तब मैक्सिमम इंपोर्ट बिल आया। उसके क्या रीजंस थे? अगर इनको ये समझ में नहीं आती, फिर मुझे ये बता दें, गंदम की शॉर्टेज मैं बताती हूँ आपको रीजन क्या था। उसकी भी ऐसी सिलेक्टेड हुकूमत थी।
वही मेरा जवाब सुनिए। मेरे ख्याल में उस वक्त आपकी हुकूमत थी, आप शायद भूल रही हैं, ठीक है, आप शायद भूल रही हैं, वो दौरे हुकूमत आपका था, वो सुने। मैं आपको बताती हूँ, आप सुन ले जरा मेरा जवाब। मैंने इसीलिए इंटरप्ट नहीं किया था, मैं बड़े आराम से सुन रही थी, ठीक है। उस वक्त हम नहीं थे, उस वक्त आप थे। गंदम की शॉर्टेज क्या, चूहे हमारी सरकारी गंदमों में चूहे नहीं खाते रहे। 10 अरब की गंदम चोरी कर दी गई, पंजाब ने गंदम दी। GIT की रिपोर्ट आई तो कहा सिंध ने एक दाना गंदम का प्रिक्योर ही नहीं किया। अनाड़ी तो हम थे। अभी ये पिछले साल की रिपोर्ट है, 10 अरब चूहे खा गए, 10 अरब की गंदम आप चोरी कर। अच्छा, लेकिन आली साहब इसमें जो इशू एट हैंड है, अगर उस पे उसका बता दें। पहले भी बात मारिया, मैंने बड़ी अच्छी तरह से उस बात को एक्सप्लेन किया था और मैंने इनको यही बताया था, मैंने तब कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहती थी। उसका रीजन जब इन्होंने ये कहा, इन्होंने ऐसे वर्ड्स यूज किए तो मुझे इनकी बात का जवाब देना पड़ा कि ये सारी अपने 5 सालों में देख लें। और ये मैंने अभी सिर्फ एक 2009 का इनको बिजनेस रिकॉर्डर की डेट बता दिए कि इनका इंपोर्ट का बिल तकरीबन 1000 मिलियन डॉलर तक पहुंच गया था। पिछले साल इनकी हुकूमतों में गंदम का क्या रहा, अब आ जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। हम कभी भी नहीं चाहते वीट की शॉर्टेज हो, लेकिन जैसे मैंने बताया लास्ट टाइम जो वीट की शॉर्टेज हुई, हमें बिल्कुल उसका अंदाजा है। उसी के लिए रशिया से फौरी तौर पर, क्योंकि हमें अवाम को, हमें पंजाब को भी देनी है, हमें सिंध को भी, जो एक दाना। चले, मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, लेकिन ब्रेक के बाद इसका क्विकली जो है वो जवाब ज़रूर लूँगी, क्योंकि अभी तक मुझे इस बात का जवाब नहीं मिला कि पंजाब फूड डिपार्टमेंट किस अथॉरिटी के तहत अनऑफिशियली रोक रहा है और कोई इनका जो सीड डिपार्टमेंट, सीड वाले जो लोग हैं, सीड एसोसिएशन, इनका कोई पोसाने हाल नहीं है। क्या हो क्या रहा है, इस पर जवाब ज़रूर लेना चाहूँगी। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आलिया साहब, अगर इस बात का, इसको ज़रा, क्योंकि हम सेगमेंट को वाइंड अप करना चाह रहे हैं और चाह रहे हैं कि प्रॉब्लम भी कोई सॉर्ट आउट हो, तो सलमान साहब को बताइए कि क्या करें, या जो इस वक्त प्रॉब्लम्स फेस कर रही है सीड एसोसिएशन, वो कहाँ जाए, किसके पास जाए, और क्या प्रॉब्लम यहाँ पे क्या है, इशू क्या है, क्यों? जी देखिए, ये डोमेन जो है ये फूड सिक्योरिटी का ही है और ऑफ कोर्स ये फेडरल का ही है। और मेरा ये ख्याल है कि अभी कल ही इसकी मीटिंग हुई है, वेडनेसडे को इसकी मीटिंग हुई है फखर इमाम साहब की। उन्होंने प्रॉपर SOPs जारी किए हैं, प्रॉपर जितना भी सीट की रिक्वायरमेंट थी उन्होंने सारे। कता कलामी की माफी, क्योंकि आप ये बात कह चुकी हैं, सलमान साहब इस पर रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं, फिर अगला इशू हमने डिस्कस करना। जी सलमान साहब, वेडनेसडे को मीटिंग हुई है, क्या कहेंगे इस पे? देखिए जी, जो भी मीटिंग हुई है, मुझे भी इसको रिस्पॉन्ड करना है। जी मैं आती हूँ आपकी, नफीस साहब आती हूँ। जी सलमान साहब, इसको जी, जिसमें कि हम जो भी पाकिस्तान की सीड की प्रोडक्शन है, हम प्राइवेट सेक्टर जो है इसका 90% शेयर होल्डर है। हमें ना इस मीटिंग की कोई इतला है, ना हमें बुलाया गया और ना ही आज तक हमारे साथ कोई SOPs शेयर हुए हैं। SOPs शेयर हुए प्रोविंसेस के साथ, नॉट विद आप लोगों के साथ नहीं। सीड आपका, यही तो बात है कि सीड प्रॉपर उसमें मौजूद है, जितनी सीड की रिक्वायरमेंट थी उससे ज्यादा में सर्टिफाइड वीट सीड मौजूद है। लेकिन आलिया साहबा, इस चीज का अगर जवाब दे दें कि पंजाब फूड अथॉरिटी, पंजाब फूड डिपार्टमेंट जो है वो क्यों इसको जो है वो रोक रहा है, ट्रक्स को रोक क्यों रहा है, ये समझ में अभी तक समझने से बिल्कुल। देखिए, मेरी एक बात सुनिए, हमारी जो है जो 2-3 चीजें जिसके ऊपर इस वक्त वर्किंग हो रही है, और ऑफ कोर्स उसके लिए सारी, मतलब अगर कल ही रिव्यू कमेटी की मीटिंग हुई है तो दे मस्ट बी लुकिंग इनटू इट। वेडनेसडे वाज लाइक अबाउट 3 days बैक, एक्चुअली वेडनेसडे वाज अबाउट 3 days बैक। मतलब इट्स लाइक, हाँ जी, वेडनेसडे को इनकी लास्ट मीटिंग हुई है एंड दे हैव लाइक डायरेक्टेड प्रॉपर्ली टू प्रोविंसेस। उन्होंने एक चीज उनको कम्युनिकेट की है और मेरा ये ख्याल है कि अगर इसका दोबारा भी कोई इशू है तो हम इसको डेफिनेटली टेकअप करेंगे। नहीं चले, अगर नहीं है, क्योंकि पंजाब फूड डिपार्टमेंट इज एक्टिंग लाइक एक माफिया के तौर पे, करप्शन, तो आप आई होप कि आप इसको टेकअप करेंगी। नफीस साहब, आप कुछ ऐड करना चाह रही हैं, फिर अगले सेगमेंट में चल रही हूँ। जी नफीस साहब। देखिए, इनको ये शुक्र करें, मैंने सिर्फ अनाड़ी कहा है, जाहिल नहीं कहा। जो इनकी हरकतें हैं वो तो जहालत की वर्ज पर हैं। आलिया साहिबा कह रही हैं कि हमारे ज़माने में इंपोर्ट बिल बहुत ज़्यादा था। अगर वो इंपोर्ट बिल था पहले साल में, वो इसकी वजह से कि जो सिलेक्टेड गवर्नमेंट उस वक्त थी, जनरल मुशर्रफ की हुकूमत, जिनके सियासी प्रोजनीज़ हैं, उन्होंने न सिर्फ मुल्क को बैंकरप्ट किया
لیکن فوڈ انسیکیور بھی کیا. وہاں ویٹ کی پروڈکشن جو ہے جنرل مشرف کے ٹائم میں اٹ وینٹ ڈاؤن. پہلا فیصلہ جیسے ہی پی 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 گورنمنٹ 2008 میں آئی, پہلا فیصلہ ان کا گندم کی سپورٹ پرائسز کا تھا. اور اس وقت یہ ہوا کہ 2009 میں اگر وہ دیکھ لیں کہ 2008 سے امپورٹ بل کم تھا اور اس کے بعد 2010, 11, 12 پورا وقت سرپلس رہا ہے. سرپلس اتنا کہ ہم نے گندم ایکسپورٹ کی ہے. سو آئی تھنک تھوڑا ہسٹوریکل ڈیپتھ ایڈ کریں. ان کا سارا جو ٹنل ویژن ہے وہ صرف اور صرف یہ پیپلز پارٹی اور نون کی حکومتوں کو دیکھتے ہیں. پچھلے جنرلوں نے جو تباہی کی اس ملک کی اور سلیکٹڈ گورنمنٹس نے, وہاں تک ان کی نظر نہیں جاتی. ویری انٹرسٹنگ یہ کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ 30 سالوں میں ملک کو لوٹ کے چلے گئے تو یہ کہتے ہیں پیچھے مت دیکھیں, لیکن ابھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں امپورٹ کرنا پڑا مشرف صاحب کی وجہ سے. ایٹ لیسٹ ہی ہیز ایکسپٹڈ دیٹ دے آل ہیو امپورٹڈ. بیکاز آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ویٹ کی سوئنگ نومبر میں شروع ہوتی ہے. عالیہ صاحبہ آپ بتائیں سوئنگ کب شروع ہوتی ہے؟ اچھا ایک سیکنڈ عالیہ صاحبہ سے پوچھیں ویٹ کی سوئنگ کب شروع ہوتی ہے؟ جی عالیہ صاحبہ. ربی ہے یا خریف ہے کچھ نہیں پتا ان کو. ویٹ کی سوئنگ جنوری میں پاور, جنوری فیبرری میں اگر ہم پاور میں آئے 2008 میں تو سوئنگ اکتوبر نومبر میں ہوئی ہے. تو اس وقت ویٹ امپورٹ نہیں کرتے تو کیا کرتے؟ کیا کیا ہے بی بی؟ اچھا میرا خیال ہے دونوں مہمانوں سے ریکویسٹ ہے بی سی پڑھا دیں ذرا, دونوں ڈیٹا موجود ہے. چلے عالیہ صاحبہ اچھا دونوں مہمانوں سے ریکویسٹ ہے پلیز we're digressing from the topic. عالیہ صاحبہ کیا ہم آپ سے یہ توقع رکھیں کہ آپ سلمان صاحب اور سیڈ ایسوسی ایشن کو ملوا سکتی ہیں فخر امام صاحب سے اور کچھ کانکریٹ اس میں سے نکلوا سکتی ہیں؟ کیونکہ ماریا میں نے ابھی ڈیورنگ دا بریک آئی ٹاک ٹو دا فوڈ ڈپارٹمنٹ ایز ویل, اور میں نے ان سے یہ ریکویسٹ بھی کی ہے کہ اگر ایسا کوئی میٹر ان لوگوں کو فوڈ ڈپارٹمنٹ آف پنجاب, مطلب یہ تو جو میں نے آپ کو بتا دیا سیکیورٹی کا آلریڈی آئی ہیو آسکڈ فرام دیم, بٹ اگر اسٹل پنجاب سے تو ان کا جو اس میں جواب تھا ان کا یہ تھا کہ ہم گندم کے لیے then I asked کہ I am asking about the wheat. They have said کہ okay let us check اگر کوئی ایسی چیز آ رہی ہے there must be some reasons behind that. Well, we hope کہ reasons ہیں, institutional corruption نہیں ہے, کوئی bureaucratic corruption نہیں ہے. Let's hope that's not the case. اور let's hope کہ یہ crisis نہ بنے, because کوئی میں سائڈ نہیں لے رہی, بٹ جو نفیسہ صاحب بات کر رہی ہیں اس وقت انٹرنیشنل ویٹ کرائسس بھی چل رہا تھا. یہ اس طرح کا کرائسس جو شارٹیج والا آیا ہے یہ ہمیں پہلی دفعہ دیکھنا پڑ رہا ہے ان ایئرز. آپ امپورٹ بل کی بات صحیح کر رہی ہیں, بٹ اس وقت ایک انٹرنیشنل ویٹ کرائسس بھی چل رہا تھا, وہ ایک ایشو آ رہا تھا اس وقت. اچھا خیر دوسرے اپنا جو ٹاپک ہے اس کی طرف جو ہے چلنا چاہوں گی. سلمان صاحب بہت شکریہ آپ کا, اور اگر آپ کا مسئلہ جو ہے وہ سارٹ آؤٹ نہیں ہوتا, بیکاز یہ ہمارے ملک کا مسئلہ ہے, وی آر ہیئر فار یو, ہمارا پلیٹ فارم آپ کے لیے جو ہے وہ موجود ہے, ہم دوبارہ آپ کے لیے جو ہے وہ آواز اٹھائیں گے. پروگرام کے دوسرے حصے میں جس طرح ہم نے آپ سے کہا تھا کہ جو اس وقت سیاسی گہما گہمی ہے اس پر بات کریں گے, کیونکہ پارا بلند ہوتا جا رہا ہے. اپوزیشن اور گورنمنٹ کا ٹکراؤ جو ہے اس کے وہ ایک لگتا ہے کہ ٹکراؤ کے راستے پہ جو ہے وہ دونوں جو ہیں وہ گامزن ہیں, اداروں پر سیاست ہو رہی ہے, اور اب تو دو طرفہ غداری کے الزامات جو ہیں وہ لگنا شروع ہو گئے ہیں, اور جو لفظی گولہ باری ہے وہ پورے عروج پر ہے. آج پی ڈی ایم میٹنگ ہوئی, حکومت مخالف تحریک کی سربراہی جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے سر پہ جو ہے رکھی گئی, وہ کریں گے. حالات جا کس طرف رہے ہیں اس پر ہم بات کریں گے. تو رانا صاحب سے شروع کرتی ہوں. رانا صاحب آج پہلے میں اگر آپ کو سنواؤں جو سعد رفیق صاحب نے آج بات کی, تو اس سے پھر ذرا آگے چلتے ہیں. ذرا سنوائیے کہ آج انہوں نے کیا پنجابیوں کو کیسے جگایا, پروڈیوسر صاحب, اور پھر آگے چلتے ہیں. شہباز شریف کو نہیں, تم نے پنجابیوں کی عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے. لاہوریوں, میں تمہیں مخاطب کر کے کہتا ہوں کہ پنجاب کی پگ کو داغ نہیں لگنے دینا. پاکستان کی وحدت, جمہوریت کی آبرو, آئین کی حکمرانی, اہل پنجاب, اس بار آپ کی ذمہ داری ہے. رانا صاحب بڑے معذرت کے ساتھ, ہم کیا 90 کی دہائی میں واپس جا رہے ہیں؟ پنجابیوں کی سیاست, شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ تو لیڈر آف اپوزیشن ہے, پورے ملک کے وہ اپوزیشن لیڈر ہیں, اور صرف پنجاب کا یہ کارڈ کھیلنا معذرت کے ساتھ
یہ ٹھیک نہیں لگتا. یہ صوبائیت کا ہم تاثر کیوں دے رہے ہیں؟ کانسٹیٹیوشن اگر بچانی ہے, آئین کو بچانا ہے, تو پنجاب میں نہیں پورے ملک نے بچانا ہے سر. ماریا نہیں, جو اس وقت سچویشن ہے, جو آپ نے گہما گہمی کا لفظ استعمال کیا, اس وقت جو ٹمپریچر ہے پولیٹیکل وہ بہت ہائی ہے, اور اس کی جو وجہ آپ 90 کی بات کر رہے ہیں کہ جی وہی پولیٹکس آ رہی ہے, تو اس کی وجہ ہم نے تو سبق سیکھا, پیپلز پارٹی اور ہم نے مل کے سبق سیکھا کہ ہم نے جو کچھ کیا ہے وہ ڈیموکریسی کے لیے, ڈیموکریٹک اداروں کے لیے اچھا نہیں تھا, اور اس کو ہم نے مینڈ کیا اپنے طریقہ کار اور چارٹر ڈیموکریسی پہ سائن کیے, اور اس کے بعد ہم چلتے رہے اور 5 سال پورے بھی کیے. لیکن پولیٹکس بالکل پوائنٹ سکورنگ ہوتی بھی رہی, اور ساتھ ساتھ ہم اس کو ڈی ریل یا ادھر ادھر ہونے کا وہ جو طریقہ کار تھا اس سے ہم اجتناب کیا اور نہیں چلے اس پہ دونوں پارٹیاں. اب یہ تیسری پارٹی نے جنم لیا تو یہ 90 سے بھی بدتر ہو گیا, اور یہ گالی گلوچ اور یہ کلچر یہ سارا آ گیا. اب جو خواجہ صاحب نے بات کی ہے وہ اس موومنٹ کے حساب سے, جو اس وقت موومنٹ کی ہم بات کرتے ہیں, اگر آپ ہسٹری دیکھیں پاکستان کی, تو جتنی بھی تحریکوں نے جنم لیا ہے اور کامیاب تحریکوں نے جنم لیا ہے وہ لاہور سے لیا ہے, اور تحریک اسی وقت کامیاب ہوتی ہے جب لاہور میں یا پنجاب میں زیادہ اس کا ہو. نفیسہ صاحبہ مجھ سے ایگری کریں گی کہ اگر سارا پاکستان کرے لیکن جب تک یہاں سے چیز نہ اٹھے, موومنٹ نہ بنے یا پنجاب باہر نہ نکلے, تو یہ ایک ہماری تاریخ ہے اور تاریخ کا حصہ ہے اور اس کا افیکٹ بھی ہوتا ہے. تو اس حساب سے موبیلائزیشن کے لیے جو ایک ہم کر رہے ہیں کہ احتجاج بھی آج تھا شہباز صاحب کی اریسٹ پہ, اور شہباز صاحب کے حوالے سے پنجاب وہ چیف منسٹر رہے ہیں 10 سال لگاتار, اور انہوں نے پنجاب کو جس طرح ڈیولپ کیا ہے, جس طرح لاہور کو کیا ہے, تو وہ موبیلائزیشن کے لیے اس طرح کی پولیٹیکل باتیں ہوتی ہیں تاکہ لوگ باہر نکلیں اور موومنٹ بنے. اور یہ موومنٹ بننے کے لیے سارا کچھ ہم انشاءاللہ کر رہے ہیں تاکہ جو بڑا مقصد ہے ہمارا کہ پاکستان کو کس طرح اس وقت بچایا جائے, یہ پاکستان کو اس جگہ پہ پہنچ گیا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جہاں سے واپسی اگر دیر ہم نے کر دی, اس گورنمنٹ سے چھٹکارا حاصل نہ کیا, تو شاید واپسی بھی ناممکن ہو اکنامکلی یا دوسرے جو ایشو ہیں ہمارے یا فارن پالیسی کے ایشوز ہیں. یہ میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں, یہ اپوزیشن جو تڑف رہی ہے یہ اس لیے نہیں کہ جو ہم پہ الزام لگتا ہے این آر او فلاں, یہ سب کہانیاں ہیں. آپ کو آتا گیا این آر او کے لفظ کے علاوہ, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بات اس وقت یہ ہے کہ پاکستان خدا نخواستہ اس سٹیج پہ نہ پہنچ جائے جہاں سے واپسی ناممکن ہو. تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ جتنی جلدی ہو, یہ ابھی جنوری تک کا ٹائم ہے, اور انشاءاللہ جنوری سے پہلے ہی ہمارا خیال ہے یہ معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. چلے میں آپ کی اس بات کو تو ڈینائی نہیں کرتی کہ تحریک کامیاب اگر پنجاب میں ہو, وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن یہ کہنا کہ جی شہباز شریف کی گرفتاری کو پنجاب کی عزت پر جو ہے وہ ہاتھ ڈالا ہے, پنجابی جاگ, معذرت کے ساتھ آپ کی باقی ساری چیزیں جو ہیں اس کو اگر میں اگری کر بھی لوں, یہ صوبائیت لسانیت کا جو تعصب جا رہا ہے اس سے میں بالکل اگری نہیں کرتی. میں ذرا نفیسہ صاحبہ سے بھی بات کر لوں. نفیسہ صاحبہ, اب ہم دیکھ یہ رہے ہیں کہ پولرائزیشن اتنی آ گئی ہے, کہیں جو ہے وہ پگ کی بات ہو رہی ہے, کہیں کہا جاتا ہے جی اجرک کی بات ہو رہی ہے, کہیں مہاجر کی بات ہو رہی ہے, کہیں جو ہے وہ مطلب ایک ڈویژن جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, ایکسٹریم پولرائزیشن. ڈو یو تھنک دس از گڈ فار دا نیشن؟ مطلب اتنی زیادہ پولرائزیشن کیا آپ سمجھتی ہیں؟ دیکھیں یہاں پر جو پی ڈی ایم ہے وہ ایک اتحاد ہے, اور وہ اتحاد 10 سے زیادہ سیاسی جماعتوں کا ہے. ان میں وہ سیاسی جماعتیں ہیں جو صوبوں کی سیاست کرتی ہیں, ان میں وہ سیاسی جماعتیں ہیں جو وفاق کی سیاست کرتی ہیں, اور یہ بھی حقیقت ہے کہ پی ایم ایل این کی بیس ہے سینٹرل پنجاب میں, there's no denying it. تو وہ اپنی بیس کو, اپنے الیکٹریٹ کو شاید رجوع کر رہے ہوں, لیکن میرے لیے جو اتحاد ہے وہ اہم ہے. اس میں جو بھی پارٹیز ہیں ان کا اتحاد اٹسیلف ہماری اسٹرینگتھ ہے, اور جو اس کا ایجنڈا ہے, جو وفاقی ایجنڈا ہے, جو پاکستان کا ایجنڈا ہے, وہ امپورٹنٹ ہے, اور وہ ایجنڈا ہی لے کر ہم آگے بڑھ رہے ہیں.
اور اس پہ اگر اپنے وی مسٹ بیئر ان مائنڈ کہ کوئی سعد رفیق جو ہے وہ نواز شریف تو نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو خیر وہ خود ڈیفینڈ کریں گے. آئی ایم نو ون ٹو ڈیفینڈ واٹ دے مین یا ان کا کیا اس میں مقصد تھا. میرا صرف اس میں یہ ہے کہ یہ ایک اتحاد ہے. یہ اتحاد 10 سے زیادہ جماعتوں کا ہے اور اس میں کئی جماعتیں ہیں جو وفاق کی ہیں اور جو صوبوں کی ہیں, لیکن جو ہر جماعت کی ایک الیکٹرل بیس ہے یا ایک اسٹرینگتھ ہے تو وہ پھر ہو سکتا ہے اس کو کیٹر کر. لیکن میں نہیں سمجھتی کہ اس سے کوئی منفی میسج جو ہے وہ جنرلی. ماضی میں جب یہی نعرہ لگتا تھا جاگ پنجابی جاگ تیری پگ نو لگ گیا داغ, تو تب آپ کی پارٹی ہی پیپلز پارٹی اس وقت یہ کہتی تھی کہ مسلم لیگ نون جو ہے, مسلم لیگ جو ہے یہ ایک منفی سیاست کر رہی ہے. اس وقت خیر اگر آپ کو عجیب نہیں لگ رہا, مجھے تو خیر بہت عجیب لگ رہا ہے. اگر وہ کر رہی ہے تو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, دیکھتے ہیں. لیکن اس میں اس وقت لگ رہا ہے کہ نقصان یا فائدہ پھر وہ خود اپنا ناپ تولیں گے نا, میں کیوں جج کروں. نہیں جج تو میں آپ کو ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ میں آپ سے کہہ رہی ہوں جج کرنے کے لیے, بیکاز غداری کے فتوے بھی یہاں پہ لگ رہے ہیں, دونوں سائڈوں سے لگ رہے ہیں. تو منفی سیاست تو بہت زیادہ ہو رہی ہے. ذرا میں عالیہ صاحبہ کی طرف بھی چلتی ہوں. عالیہ صاحبہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ آپ ایکنالج کر رہی ہیں دونوں سائڈوں سے, آپ کی طرف سے بھی غداری کے جو فتوے آ رہے ہیں, دوسری سائڈ سے بھی غداری کے فتوے آ رہے ہیں. آج موحد یوسف صاحب پہ جو ہے وہ لگایا فتویٰ خواجہ سعد صاحب نے, آپ کی طرف سے جو ہے وہ اپوزیشن پہ لگتا آ رہا ہے. آپ سمجھتی ہیں ان دا لانگر رن دس از گڈ فار دا نیشن, دس از گڈ فار دا کنٹری, اتنی زیادہ پولرائزیشن؟ مایا دیکھیں میری بات سنیں, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بالکل انہوں نے ایکسیپٹ کیا, 10 جماعتوں کا اجتماع بھی ہوا, سب نے دیکھا اور وہ جلسی 1000 افراد. مطلب میں یہ کہتی ہوں دنیا نے یعنی عوام نے ایک نریٹو جو اے پی سی نے دیا, اور وہ نریٹو کیا تھا؟ نریٹو ایک ہی تھا کہ ہمارا جو انسٹیٹیوشن ہے, جو موسٹ ہمارا جو جس سے کہہ لیں کہ جس کو صرف انڈیا کو جس سے پرابلم ہے آپ اس پر اٹیک کریں. تو آج تو ان کے نریٹو کو ایک قسم کا آپ یہ کہہ لیں کہ یہ جو انہوں نے آج ایک سٹارٹ لیا تھا وہ شروع میں ہی نریٹو عوام نے ریجیکٹ کر دیا. جہاں تک آپ یہ بات کریے, دیکھیں یہ چیز انفارچونیٹ ہے, اٹس ویری انفارچونیٹ. لیکن جو حالات ہیں, کیا مطلب حالات آپ کو دیکھ کر آپ کو نہیں لگ رہا کہ جب انڈیا ہے, انڈیا آ کر سی پیک پر اٹیک کرتا ہے, وہی زبان آ کر اے پی سی میں بولی جاتی ہے. اسی طرح سے جب انڈیا کا واحد ٹارگٹ کیا ہوتا ہے؟ انڈیا کا واحد ٹارگٹ ہماری آرمی ہوتی ہے. وہاں پر بیٹھ کر جس طرح کی لینگویج, جس طرح کے کلپس آ رہے ہیں, تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ گالی گلوچ مطلب ہم نے کیا سٹارٹ کیا تھا؟ یہ دونوں ایک دوسرے کو جلسوں میں کھڑے ہو کے جس طرح کی مودی کا یار کس نے کہا تھا نواز شریف صاحب کو, اور نواز شریف صاحب کس طرح کی لینگویج یوز کرتے تھے بے نظیر صاحبہ کے اس وقت. تو میں تو اسی لیے کہہ رہی ہوں 90 کی دہائی میں, that's exactly what I'm saying, we're going back rather than moving forward, we're going back. ہم وہ کبھی اجرک والا ماسک لگا کر نہیں آئے. خان صاحب آتے ہیں پاکستان والا ماسک, ایک پاکستانیت ہے کیونکہ ہم پاکستان کی پارٹی ہیں. نہیں ثقافت, دیکھیں ثقافت ایک اور چیز ہے, ثقافت ایک اور چیز ہے, لیکن یہ نعرے لگانے یہ ایک اور چیز ہے. آپ غداری کے فتوے دے رہے ہیں نا, آج غداری کے فتوے دونوں سائڈوں سے آ رہے ہیں. میری ایک بات سنیں, غداری کے فتوے کس چیز پر نہ دیں مجھے آپ بتائیں. یہ بیٹھ کر اداروں کو ملائن کریں, یہ بیٹھ کر آرمی کو گالیاں دیں, یہ بیٹھ کر 3 دفعہ کیا وزیر اعظم ہے اس ملک نے آپ کو عزت دی ہے, اس کے بعد آپ کھڑے ہو کر آپ ایک ادارے کو ملائن کریں جس ادارے کو تباہ کرنا چاہتے ہیں انڈیا. تو ہم کیا سمجھیں؟ ہم یہ مجھے ذرا رانا صاحب سے بھی پوائنٹ آف ویو ان کا لینے دیں. رانا صاحب, آج رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ کہا کہ جی ہم تو اداروں کو ہم اداروں کے بڑا احترام کرتے ہیں اور ہمارا اداروں سے کوئی جو ہے وہ پرابلم نہیں ہے. اب یہ ایک اور سوچ ہے, یہ ایک اور بات ہے. نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری لڑائی عمران خان صاحب سے نہیں ہے, ان کو لانے والوں سے ہے, اور وہ کیٹیگورکلی جو ہے وہ اداروں کی طرف جو ہے وہ بات کر رہے ہیں. پہلے تو خلائی مخلوق ہوتی تھی, اب اداروں کی بات ہو رہی ہے, کھلم کھلا ہو رہی ہے. اب کیا یہ پھر سے آپ گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیلنا چاہ رہے ہیں, یا ہو کیا رہا ہے؟ نہیں, میں نہیں ایک بات سمجھتا. کل جو ان کی CWC میں اسپیچ تھی وہ بھی اگر آپ نے سنی تو انہوں نے کوئی 4-5 دفعہ کہا ہے کہ میں اپنی جو افواج ہیں جو قربانیاں دے رہی ہیں میں ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. سلوٹ انہوں نے فزیکلی کیا, اور پھر انہوں نے ناصر کی بھی بات کی, کیپٹن ناصر کی, اور یہ ساری باتیں وہاں 4-5 دفعہ ریپیٹ کی اس ادارے کی, اہمیت کی اور ان کی تقدس کی, ان کی عزت کی, احترام کی. لیکن وہ
उन एडवेंचरस की बात करते हैं जो कभी कोई बात ऐसी होती है जैसे इंटरवेंशन होती है, और जो भी इस दफ़ा जो इलेक्शन हुए हैं इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि जो पीछे इलेक्शन होते रहे हैं उनमें बहुत सारे इलेक्शनों में क्वेश्चन मार्क हैं, उंगलियां खड़ी की जा सकती हैं, उन पे उंगलियां उठाई जा सकती हैं। 90 का इलेक्शन था या और इलेक्शन थे, सर ओवरऑल तो इंस्टीट्यूशन पे एक सवालिया निशान उठा रहे हैं ना, लड़ाई तो आपकी इंस्टीट्यूशन के साथ है। रान साहब कह रहे हैं नहीं इंस्टीट्यूशन के साथ कैसे हो सकती है। देखिए फौज पाकिस्तान हमारी दुनिया की बेहतरीन जो आर्म फोर्सेज हैं उनमें से एक है, और हमारा डिफेंस जो इस वक्त जो ईस्ट पाकिस्तान जो ईस्टर्न बॉर्डर पे इंडिया हमारा दुश्मन है, वेस्टर्न बॉर्डर हमारा भी कोई इतना महफूज नहीं है। उस सूरत हाल में मैं समझता हूँ उनकी अहमियत और ज्यादा बढ़ जाती है, और उसको जितनी हमने अपने दौर में वो भी तो नजर दड़ाए ना, जितने रिसोर्सेज हमने दे सकते थे, जो कुछ कर सकते थे, एटमी धमाके किए हमने, JF-17 को डेवलप किया, फिर उसके बाद जितने मैं खुद डिफेंस प्रोडक्शन में रहा हूं। चलिए राना साहब, आई एम सॉरी आई हैव टू इंटरजेक्ट हियर। आपका बहुत शुक्रिया, क्योंकि प्रोग्राम क्लोज करना, आलिया साहब आपका बहुत शुक्रिया और नफीस साहब आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन मैं यही कहूँगी कि चाहे गद्दारी के फतवे हों, चाहे इस तरह के नारे हों, हमने पीछे नहीं जाना, हमने आगे चलना है। माजरत के साथ लगता है 90 की दिहाई वापस आ रही है, जो कि बहुत बुरा और गंदा सियासत का जो है वो दौर था, हमने उस तरफ नहीं जाना। सी यू टुमारो, गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।